कराची कभी सिंध का हिस्सा था ही नहीं। पाकिस्तान बनने के बाद कायदे आजम ने फैसला किया, मोहम्मद अली जिन्ना ने, जिन्होंने पाकिस्तान बनाया, उन्होंने कराची को विफाक का दारुल हुकूमत बनाया। ये फैसला बानी पाकिस्तान का था, जिनके पाकिस्तान बनाने के फैसले को सबने माना, लेकिन कुछ लोग थे जिन्होंने उस वक्त कायदे आजम की मुखालिफत की, कराची को विफाक को देने से इनकार करने लगे, क्योंकि कराची अंग्रेजों के जमाने से सिंध का दारुल हुकूमत था, मगर सिर्फ 1936 से लेकर पाकिस्तान बनने तक। ये कहानी कभी और सुनाएंगे, मगर अभी ये जानना जरूरी है कि वो कौन लोग थे जो कायदे आजम की मुखालिफत कर रहे थे, कराची विफाक को देने से मना कर रहे थे। क्या वो कराची की तरक्की नहीं चाहते थे? क्योंकि जब तक कराची विफाक के पास रहा, फलता फूलता रहा। मगर क्या आज भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो कायदे आजम के फैसले के खिलाफ खड़े हैं? आपको याद दिला दूं, कराची को विफाकी दारुल हुकूमत से खत्म करने का फैसला एक फील्ड मार्शल यानी अय्यूब खान का था। और क्या अब कराची को दोबारा विफाक के हवाले करने का फैसला भी एक फील्ड मार्शल कर चुके हैं? और अगर यह फैसला हो चुका है तो क्या किसी में हिम्मत है कि उसे तब्दील करवाए? कराची के साथ क्या होता रहा और क्या होने जा रहा है, आज उस पर बात करेंगे थिंक टुडे में। लेकिन पहले आपको यह वाज़ेह कर दूं कि आप इस वक्त थिंक का मेन चैनल नहीं देख रहे। यह है थिंक टुडे, जो कि पाकिस्तान का फास्टेस्ट ग्रोइंग डिजिटल मीडिया ग्रुप का एक नया चैनल है। इसे भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। यह फर्क आपको बताना इसलिए जरूरी था क्योंकि थिंक पर हम डॉक्यूमेंट्री, डिटेल्ड डॉक्यूमेंट्री पब्लिश करते हैं और थिंक टुडे पर हम रोज एक व्लॉग करते हैं, जिस पर आपके अल्हम्दुलिल्लाह सब्सक्राइबर्स की तादाद बढ़ती जा रही है और आप लोग इसे भी देख रहे हैं, सराह रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। कहानी शुरू होती है कायदे आजम के फैसले से, बिल्कुल उसी तरह का फैसला जैसे उन्होंने पाकिस्तान बनाने का फैसला किया था। वो तो मान लिया, लेकिन कराची का फैसला, उसका क्या बना? असल में 1947 में जब पाकिस्तान बना तो सबसे बड़ा सवाल यह था कि दारुल हुकूमत कहां हो भाई। लाहौर हिंदुस्तानी सरहद से बहुत करीब है, पेशावर बहुत दूर है, कराची पाकिस्तान की वाहिद बंदरगाह, रेलवे का मरकज, पहले से तरक्की याफ्ता और मशरिकी और मगरिबी पाकिस्तान दोनों को काबिल कबूल। कराची को दारुल हुकूमत बनाना कायदे आजम का फैसला था, विफाक को देना कायदे आजम का फैसला था, और ये पूरे पाकिस्तान को काबिल कबूल था, मशरिकी पाकिस्तान को भी। लेकिन एक मसला था, कराची सिंध का सूबाई दारुल हुकूमत भी था, और वो भी अभी 1936 से बना था। तो विफाक ने फैसला किया, कराची को सिंध से अलग करो, फेडरल टेरिटरी बनाओ। अब शुरू होती है वो कहानी जो बहुत कम लोग जानते हैं। सिंध के पहले वजीर आला थे मोहम्मद अय्यूब खोड़ो, एक मजबूत सियासतदान, सिंधी हुकूक के अलम बरदार। उन्होंने कायदे आजम के फैसले की खुलकर मुखालिफत कर दी। डॉन के मुताबिक मौर्रिख डॉक्टर हमीदा खोड़ो, जो कि अय्यूब खोड़ो की बेटी भी हैं, वो लिखती हैं कि जब उनके वालिद अय्यूब खोड़ो कराची ना देने पर अड़ गए तो वजीर आजम लियाकत अली खान ने कहा, सिंध हुकूमत को कराची छोड़ना होगा, जाओ और हैदराबाद में अपना दारुल हुकूमत बनाओ। और ये बात काबीना की मीटिंग में कही गई। आज हमारे पास कोई लियाकत नहीं है। हाँ, वहां कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना भी मौजूद थे, जिन्होंने वजीर आजम लियाकत अली खान की बात पर कोई रिएक्ट नहीं किया था, मतलब एक्सेप्ट किया था। अकेडमिया की तहकीक के मुताबिक 10 फरवरी 1948 को सिंध असेंबली ने कराची को विफाक के हवाले करने के खिलाफ मुतफ़िक़ा करारदाद पेश की और वो मंजूर भी हो गई। यानी कायदे आजम के फैसले के खिलाफ सूबा सिंध का वजीर आला पूरी काबीना के साथ खड़ा हो गया, लेकिन विफाकी हुकूमत ने एक ना सुनी और फिर 28 अप्रैल 1948 को कायदे आजम ने सिंध के वजीर आला अय्यूब खोड़ो को बरतरफ कर दिया। साउथ एशिया जर्नल के मुताबिक बरतरफी की वजह बदउनवानी यानी करप्शन भी थी। एक किताब में लिखा है कि कायदे आजम ने गवर्नर को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 की दिफा 51(5) के तहत खुसूसी हंगामी इख्तियारात दिए थे कि इसे इस्तेमाल करते हुए खोड़ों को बरतरफ कर दिया जाए।
ایک طرف ان کی کرپشن پکڑی گئی تھی تو دوسری طرف کھوڑوں کی مزاحمت بھی جاری تھی کہ وہ کراچی وفاق کو نہیں دیں گے. پتہ نہیں آپ لوگوں کو کچھ ملتا جلتا لگ رہا ہے یا نہیں. خیر، وہ بھی قائد اعظم کے فیصلے کے خلاف کھڑے ہو گئے تھے اور پھر کراچی 1948 میں باقاعدہ سندھ سے الگ ہو کر فیڈرل کیپٹل ٹیریٹری بن گیا. یعنی پاکستان بنانے کا فیصلہ کرنے والے کا ہی یہ فیصلہ تھا کہ کراچی وفاق کا حصہ ہوگا. اور پھر 1948 سے 1969 تک تقریباً 20 سال کراچی وفاق کے پاس رہا اور یہ 20 سال کراچی کے سنہرے سال تھے. 1960 کی دہائی میں کراچی کو دنیا بھر میں معاشی ترقی کے لیے ایک مثال کے طور پر پیش کیا جاتا تھا اور کہتے ہیں کہ ساؤتھ کوریا نے کراچی سے سیکھ کر ہی ترقی کی منازل طے کی تھی. اس پر آپ مزید جاننا چاہتے ہیں تو تھنک مین چینل پر میری یہ ڈاکیومنٹری موجود ہے، رائز آف پاکستان، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں. ان 20 سالوں میں کیا ہوا یہ جاننا ضروری ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا ہیڈ کوارٹر کراچی، تمام بڑے تجارتی بینکوں کا ہیڈ کوارٹر کراچی، پاکستان کا پہلا اور سب سے بڑا اسٹاک ایکسچینج کراچی، ملک کی واحد بندرگاہ کراچی، صنعتی ترقی انڈسٹری کا مرکز کراچی. یعنی جب وفاق کراچی کا مالک تھا، وفاق نے کراچی کو سنبھالا تھا، وفاق نے کراچی میں پیسہ لگایا تھا اور کراچی ایشیا کا ماڈل شہر بن گیا تھا اس وقت. مگر پھر جیسے کہ پہلے ایک ایوب قائد اعظم کے فیصلے کے خلاف جا کر کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے کو تیار نہ تھا، اب انٹری ہوتی ہے ایک اور ایوب کی. یہ بھی کراچی کو وفاق کے پاس رکھنے کے خلاف تھے اور یہ چاہتے تھے کہ دارالحکومت کراچی کے بجائے پنڈی بنے. جی ہاں، یہ تھے فیلڈ مارشل ایوب خان. ایکسپریس ٹریبیون نے دعویٰ کیا ہے کہ ایوب خان نے جنرل ہیڈ کوارٹر کے قریب رہنے کے لیے دارالحکومت کراچی سے پنڈی منتقل کیا تھا اور قائد اعظم کے فیصلے کو پلٹ کر رکھ دیا تھا. 1969 میں اسلام آباد مکمل طور پر وفاقی دارالحکومت بن گیا تھا اور پھر 1970 میں جنرل یحییٰ خان نے کراچی کو واپس سندھ کے حوالے کر دیا. اس کے درمیان میں 1 یونٹ ہوا اور پھر اس کے بعد واپس پورا ملک جو وہ ایک الگ قصہ ہے، اس کو ہم مختصر رکھتے ہیں. کراچی پر چلتے. مورخ یہ لکھتے ہیں کہ کراچی سے وفاقی وسائل 1958 کے بعد سے ہی منتقل ہونا شروع ہو گئے تھے اور یوں اصل میں قیام پاکستان کے بعد کراچی سندھ کا حصہ 1970 میں بنا. میری پہلی لائن یاد ہے آپ کو؟ نہیں یاد تو ویڈیو دوبارہ شروع سے پہلی لائن سن کر دوبارہ اسی جگہ پر آ جائیں، ڈیوریشن نوٹ کر کے. یعنی اس سے پہلے کراچی سندھ کا حصہ تب تھا جب پاکستان کا وجود نہیں تھا. پاکستان بنتے ہی کراچی بھی وفاق کا حصہ بن گیا تھا. کچھ بات سمجھ آ رہی ہے؟ لیکن آج یہ خبر میں آپ کو کیوں سنا رہا ہوں، یہ جاننے کے لیے ہمیں جمپ کرنا ہوگی 2010 میں، جب 18ویں ترمیم آئی، صوبوں کو زیادہ اختیارات ملے. اس کا مطلب آپ کو ذرا آسان کر کے سمجھاتا ہوں. پہلے وفاق ڈائریکٹ بجٹ جاری کرتا تھا، مگر جب یعنی کہ پہلے وفاق ڈائریکٹ بجٹ جاری کرتا تھا کراچی کو، مگر 18ویں ترمیم کے تحت صوبوں نے کہا کہ بھائی ہمیں بڑا بنا دو، وفاق کا پیسہ پہلے ہمیں دو، ہم آگے شہروں کو دے دیا کریں گے. مگر ہوا کیا کراچی کا پیسہ ملا، اس کو اپنا حق ملا؟ ڈان کی تحقیق کے مطابق، ویسے آپ یہ اس کی ڈیٹیل کراچی کو کتنا حق ملا نہیں ملا، فال آف کراچی کے نام سے میں نے یہ ڈاکیومنٹری بنائی ہے. ڈان کی تحقیق کے مطابق 2010 سے 2025 تک سندھ کے ترقیاتی فنڈز میں سے کراچی کو جتنا ملنا چاہیے تھا اس میں سے 944 ارب روپے کم ملے اور وفاقی منصوبوں سے بھی 416 ارب روپے کم ملے. اور اس تمام جب یہ تو ایک میں مختصر بتا رہا ہوں آپ کو، جب تمام آپ کیلکولیٹ کریں گے نمبرز کو، اور جو میں نے آپ کو ڈاکیومنٹری کا بھی حوالہ دیا، کراچی کو تقریباً 1.5 کھرب روپے نہیں ملے 18ویں ترمیم کے آنے کے بعد سے اب تک. سوچئے یہ پیسہ کراچی کو ملتا، کراچی پر لگتا، آج کراچی کیا ہوتا؟ بھول جاتے آپ دبئی تو. اب آ جاتے ہیں آج یہ باتیں کیوں ہو رہی ہیں. کیونکہ ہر کوئی یہ بات کر رہا ہے کہ 28ویں ترمیم آ رہی ہے. یہ کیا ہے؟ سب کے ذہن میں یہی سوال ہے کہ 28ویں ترمیم میں آخر ایسا کیا ہے کہ کراچی کو اس کا حق مل جائے گا.
दावा यह किया जा रहा है कि 28वीं तरमीम में तजवीज दी गई है कि तालीम, सेहत और आबादी के महकमे को, विफाक को वापस दिया जाए और लोकल बॉडीज को मजबूत किया जाए। इसका मतलब समझते हैं आप? क्या फील्ड मार्शल अय्यूब खान का फैसला अंडू करके कराची को वापस विफाक के हवाले करने की सोच मुल्क चलाने वालों के जहन में आ गई है? सोचिए, अगर लोकल बॉडीज मजबूत हो गई तो कराची को बराह रास्त विफाक से फंड्स मिल सकते हैं। अगर यह फैसला हो चुका है कि कराची को विफाक के हवाले करना है, तो क्या किसी में हिम्मत है कि इस फैसले को रोक सके? मगर सवाल यह है, अगर कराची वाकई विफाक के हवाले किया जाता है तो फायदा किसका है? विफाक से बराह रास्त डायरेक्ट फंड्स मिलेंगे, सिंध हुकूमत दरमियान से निकल जाएगी फंड्स के मामले में, लोकल बॉडीज मजबूत होंगी, कराची का पैसा कराची में रहेगा। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा लेकिन है, एक बहुत बड़ा खतरा यह है कि अगर इख्तियारात सिर्फ इस्लामाबाद को मिले और कराची को नहीं मिले, यानी कि लोकल बॉडीज मजबूत नहीं हुई, तो हाल और भी बुरा हो जाएगा, क्योंकि 1500 किलोमीटर दूर बैठकर कराची का फैसला करना सिंध में बैठकर करने से ज्यादा मुश्किल है। याद रखो, अगर इख्तियारात शहर क्या सूबे से भी मीलों दूर चले गए, तो क्या आप अपनी गली की सफाई करवाने के लिए शिकायत लेकर इस्लामाबाद जाएंगे शिकायत दर्ज करवाने? जरूरी यह है कि अगर कराची विफाक के हवाले होता है तो लोकल गवर्नमेंट निजाम भी मजबूत हो, ये सिस्टम भी एम्पावर्ड हो, इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल हो। लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी यह जानना है कि क्या वाकई किसी बंद कमरे में यह फैसला हो चुका है या नहीं। याद करें, कायदे आजम ने कराची विफाक को दिया, एक फील्ड मार्शल अय्यूब खान ने वापस लिया, और अब आज किसका दौर है आप सब जानते हैं।